बानी से मुलाकात ना हुई तो लोग खुद इंसाफ के लिए निकलेंगे, कानून भी हाथ में लेंगे, फिर आप रोक सकेंगे ना हम, पार्लिमान को भी नहीं चलने देंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की धमकी। सुहेल आफरीदी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे, चीफ जस्टिस ने मुलाकात से इनकार कर दिया। पीटीआई ने बानी से मुलाकात ना करवाने पर तौहीन अदालत की दरखास्त दायर कर दी। बानी पीटीआई से मुलाकात का मुतालबा गैर कानूनी। बानी पीटीआई वीआईपी कैदी। पाकिस्तानी तारीख में इतनी सहूलियात किसी को नहीं मिली। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारर का एक के बाद एक लफ्जी वार। सुहेल आफरीदी को बुज़दार प्लस प्लस करार दे दिया। बोले झूठा प्रोपेगेंडा करना पीटीआई का वतीरा। खैबर पख्तूनख्वा में टिकटॉक हुकूमत है, वक्त ज़ाया किया तो अवाम इनका गिरेबान पकड़ेंगी। इमरान सनाउल्लाह ने प्रोग्राम मेरे सवाल में गुफ्तगू करते हुए दावा किया, बानी पीटीआई जेल में बैठकर हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाना चाहते हैं। बानी से मुलाकात होगी या नहीं, हुकूमत आज पीटीआई को जवाब देगी। तहरीक इंसाफ के वफ्द की स्पीकर कौमी असम्बली से मुलाकात। आप सीनियर सियासतदान हैं, पहले भी मदद की, अब भी किरदार अदा करें। बैरिस्टर गौहर की दरखास्त। अयाज सादिक ने कहा, पुल का किरदार अदा करने को तैयार, लेकिन मुज़ाकरात का बोल बोल कर थक गया। आप खुद हुकूमत के साथ बैठने को तैयार नहीं। मुआमलात में बेहतरी के लिए रवैया ठीक करें। पीटीआई को कायमा कमेटियों में वापसी की दावत। पार्लिमान में किरदार अदा करने का मशवरा। ओपोजिशन वफ्द पीर को चेयरमैन सेनेट से भी मिलेगा। बानी से मुलाकात के लिए ताउन की दरखास्त करेगा। जो बुनियादी मुतालिबा है, इमरान खान के साथ जो मुलाकातों का मसला है, सुहेल खान अफरीदी उसने कल रात धरना भी दिया और ये कानून के मुताबिक उसका बनता है, उसकी मुलाकातों की कोई कदम नहीं होनी चाहिए। जाके मिलने स्पीकर साहब से कि ये हमारे अगर इस तरह रवैया रहा तो हम फिर जो है ना ये हाउस चलने नहीं देंगे। बानी से मुलाकात करवाएं, ओपोजिशन लीडर की तकर्री का नोटिफिकेशन जारी करें। मुतालबात ना माने गए तो पार्लियामेंट को चलने नहीं देंगे। असद कैसर कहते हैं, जेल मैनुअल के मुताबिक बानी से मुलाकातों पर कदगन नहीं होनी चाहिए। सेनेट इजलास में भी गर्मा गर्मी। बानी से मुलाकात की यकीन दहानी तक सेशन का हिस्सा नहीं बनेंगे। सेनेटर अली जफर का ऐलान, बानी पीटीआई की जिंदगी को कोई खतरा नहीं। खराबी सेहत से मुतालिक जाली इत्तलात भारतीय मीडिया ने फैलाई। तारिक फजल चौधरी का जवाब। बानी पीटीआई जेल में महफूज और सेहतमंद हैं। टीवी अखबार मुयस्सर, देसी मुर्गी और मछली खाते हैं। हफ्ते में एक बार बुशरा बीबी की मुलाकात भी कराई जाती है। महकमा जेल खाना जात पंजाब के मुताबिक जेल की हदूद में हर शख्स की मुलाकात कवानीन के मुताबिक कराई जाती है। जेल की हदूद से बाहर की जिम्मेदार जेल इंतजामिया नहीं। जंग के बाद दलाइल के मैदान में भी भारत को मात। ऑक्सफोर्ड मुबाहिसे में पाकिस्तानी स्टूडेंट पैनल ने भारतीयों के छक्के छुड़ा दिए। इंडिया के नए सोशलाइजेशनल और धार्मिक पैनल को मंतिक और दलाइल से शिकस्त दे दी। पाकिस्तान के मौक़िफ़ को वोटिंग में 2/3 अक्सरियत से कामयाबी मिली। पाकिस्तानी टीम को 106 और भारतीय टीम को सिर्फ 50 वोट मिले। ऑक्सफोर्ड यूनियन के सदर और मुबाहिसे में शरीक मूसा हराज ने कहा, भारत में हमेशा इलेक्शन का ऐलान होते ही सिक्योरिटी के मसाइल पैदा होते हैं। नरेंद्र मोदी मुसलमानों को अपना दुश्मन समझते हैं, अपनी हर गलती को पाकिस्तान के खाते में डाल देते हैं। हिंदुस्तान जो अपनी सिक्योरिटी पॉलिसी गर्दानता है, बताता है, फॉरेन पॉलिसी बताता है, वो असल में फॉरेन पॉलिसी नहीं है, वो एक पॉपुलिस्ट स्ट्रेटजी है, वोट लेने की एक स्कीम होती है। अभी ज्यादा मायूसी हुई कि वो एक डिबेट या एक ओपन डिस्कशन से भाग गए। भारतीय वफ्द ऑक्सफोर्ड यूनियन के तस्दीक शुदा मुबाहिसे से ऐन वक्त पर भाग गया। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल का तंज, बोले हमारा मौकिफ है भारत की सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी वोट लेने की स्कीम है। हर इलेक्शन से पहले माहौल बनाया जाता है, आइंदा भी मुबाहिसे के लिए तैयार हैं। साबिक वज़ीर ख़ारजा हिना रबानी खर ने कहा, आलमी सतह पर भारत का चेहरा बेनकाब हो चुका। भारतीय फौज समेत हर इदारा सियासत ज़दा हो चुका। दुनिया में कोई इंडिया की बात पर एतबार करने के लिए तैयार नहीं। भारतीय वज़ीर दिफा का बयान, आलमी क़वानीन की संगीन खिलाफवर्जी। पड़ोसियों के साथ बराबरी के ताल्लुकात चाहते हैं, मगर कौमी सलामती और खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं हो सकता। पाकिस्तान का दुश्मन को 2 टुक पैगाम।
ترجمان دفتر خارجہ نے افغان سرزمین کا دہشت گردوں کی جانب سے مسلسل استعمال ناقابل قبول قرار دیا. بولے دہشت گردوں اور سہولت کاروں کے خلاف بلا تفریق ایکشن سے ہی ناسور کا خاتمہ ممکن ہے. سندھ کو پاکستان سے دنیا کی کوئی طاقت الگ نہیں کر سکتی. وزیر اعلیٰ سندھ کا ایک بار پھر بھارت کو دو ٹوک پیغام. بولے سندھ کا جغرافیہ کوئی نہیں بدل سکتا. گورنر کی تبدیلی میں سندھ حکومت کا کوئی کردار نہیں. بلاول بھٹو پاکستان کے وزیر اعظم بنیں گے. افغان شہری کی امریکہ میں دہشت گردی. وائٹ ہاؤس کے قریب فائرنگ سے زخمی خاتون اہلکار دم توڑ گئی. حملہ آور کی حالت بھی تشویشناک. امریکی صدر کا تیسری دنیا کے شہریوں پر دروازے بند کرنے کا اعلان. غیر قانونی تارکین وطن کو بے دخل کریں گے. جرائم میں ملوث غیر ملکی ڈی پورٹ ہوں گے. صدر ٹرمپ کا پیغام. ٹریول بین لسٹ میں 19 ممالک شامل ہیں. امریکی حکام کی وضاحت. کراچی میں اسٹریٹ کرائم کی ہولناک واردات. گڈاپ میں سفاک ڈاکو نے موبائل نہ دینے پر 7 سال کے بچے کو گولی مار دی. گڈاپ اور گلشن معمار پولیس میں حدود کا تنازع. واقعے کا مقدمہ تاحال درج نہ ہو سکا. کراچی میں رواں سال ڈکیتی مزاحمت پر 82 شہری جاں بحق. 500 سے زیادہ زخمی ہو چکے. شوگر سیکٹر میں نیا گٹھ جوڑ بے نقاب. 10 شوگر ملز کا کروشنگ 28 نومبر سے شروع کرنے پر اتفاق. مسابقتی کمیشن کا نوٹس. 10 نومبر کی کارٹل میٹنگ قانون کی خلاف ورزی قرار. 14 دن میں جواب طلب. سخت قانونی کارروائی کی وارننگ. ملک میں چینی پہلے ہی مہنگی. کروشنگ سیزن بروقت شروع نہ ہونے سے قیمتوں میں مزید اضافے کا خدشہ ہے. تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس ریٹ اور بڑی کمپنیوں پر سپر ٹیکس کم کریں گے. وزیر اعظم کی ہدایت پر کام تیز کر دیا. چیئرمین FBR کہتے ہیں آئندہ بجٹ میں اہم ریلیف اقدامات متوقع ہیں. جتنے زیادہ ٹیکس دہندگان شامل ہوں گے اتنا بڑا ریلیف دیا جائے گا. بار بار چالان پر گاڑی نیلام. پنجاب حکومت کا اعلان. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس. قوانین کی خلاف ورزی پر سرکاری گاڑیوں کو بھاری جرمانہ ہوگا. ون وے کی خلاف ورزی روکنے کے لیے 30 دن کی مہلت. کم عمر بچوں کی ڈرائیونگ ختم کرنے کے لیے سخت کریک ڈاؤن کا فیصلہ. لاہور کی 5 ماڈل سڑکوں پر چنچی رکشوں پر مکمل پابندی. ہر چیز ٹھیک کر دی مگر ٹریفک کا برا حال ہے. اگلا موقع نہیں ملے گا. مریم نواز کی وارننگ. کراچی میں ای چالان کے بھاری جرمانے. اپوزیشن کو تحفظات. ای چالان اور کیمرے صرف کراچی میں ہی کیوں؟ اپوزیشن لیڈر کا سوال. بھاری جرمانے انسانی جان بچانے کے لیے رکھے. اپوزیشن کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہیں. وزیر قانون کی پیشکش. اب تک ٹریفک نظام بہتر نہیں ہوا. چالان بہت لیکن کلیکشن نہیں. ضیاء لنجار کا اعتراف. آنکھوں میں خوشی کے آنسو. باہیں پھیلا کر استقبال. ماں اور بچوں کے ملاپ کے جذباتی مناظر. ٹیکسلا پولیس اور FIA نے اسلام آباد سے 2 امریکن نیشنل بچے بازیاب کرا کر ماں کے حوالے کر دیے. پولیس کے مطابق 6 ماہ قبل والد گھریلو رنجش پر دونوں بچوں کو پاکستان لے کر آ گیا تھا. والدہ بھی پیچھے پیچھے پاکستان پہنچ گئی تھی. اسرائیلی فوج جارحیت سے باز نہ آئی. غزہ کے علاقے رفح میں سرنگوں پر بمباری میں 9 فلسطینی شہید. مغربی کنارے میں کئی فلسطینیوں کے گھر مسمار. صہیونی فوج کا شام پر بھی حملہ. خواتین اور بچوں سمیت 13 افراد جاں بحق. ٹائٹل فائٹ سے پہلے طبلے کی دھن. چائے کی چسکی اور ہلکی پھلکی گپ شپ. ٹرافی کے ساتھ فوٹو شوٹ. 3 ملکی ٹورنامنٹ کا فائنل آج پاکستان اور سری لنکا کے درمیان ہوگا. کپتان سلمان آغا جیت کے لیے پرعزم. کہا فائنل انتہائی اہم. ہر میچ ورلڈ کپ کی تیاری کا حصہ ہے. فیصلہ کن مارکے کے لیے گرین شرٹس کی پلئنگ 11 میں تبدیلیاں متوقع. کوئی سیر تو کوئی سوا سیر. ایکشن اور ری ایکشن کے کھیل میں تگڑے مقابلے. انٹرنیشنل باکسنگ چیمپئن شپ میں پاکستانی باکسر ساحر اقبال نے بنگلہ دیشی حریف کو ناک آؤٹ کر دیا. ایشیا گولڈ سپر بینٹم ویٹ ٹائٹل کورین باکسر کے نام. امریکہ، برطانیہ اور ارجنٹینا کے باکسرز بھی کامیاب. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور پاکستانی نژاد برطانوی باکسر عامر خان نے بھی مقابلے دیکھے. پاکستان میں باکسنگ کا مستقبل روشن. ایونٹ کرانے پر لیجنڈری باکسر کا پاک فوج اور پنجاب حکومت کو خراج تحسین. پاکستان زندہ باد کا نعرہ بھی لگایا. اولمپک برونز میڈلسٹ پاکستانی باکسر حسین شاہ کی بھی انٹری.
रफ्तार का तूफान, ड्राइवर्स का इम्तिहान, सऊदी अरब के सहरा में धूल उड़ाती और फराटे भरती गाड़ियों के मुकाबले फ्रांस की ड्राइवर एड्रियन फॉर्मोक्स को बरतरी हासिल। और जाड़े के पहनावे, इस्लामाबाद में रंगारंग फैशन शो, रवायती सकाफत और जदीद ट्रेंड्स का शानदार इम्तिजाज, हसीन मॉडल्स के जलवे, इलाकाई धनक और दिल मोह लेने वाली मौसीकी ने महफिल को चार चांद लगा दिए।